सोना औरत पहनती है, जेवर है, इसके बावजूद भी गुनहगार है। वो कौन सी बदनसीब औरत है, दिखाने के लिए जा रहा हूं। जेवर पहनती है और ज़कात नहीं देती, जेवर पहनने के बावजूद भी गुनहगार। जेवर है लेकिन अपने शौहर के लिए नहीं, दूसरे की नुमाइश के लिए है, दुनिया को दिखाने के लिए है, जेवर पहनने के बाद भी गुनहगार। जेवर तो है, इससे पहले सर झुका करके चलती थी, जैसे ही जेवर पहना सर उठा करके चलती है, तकब्बुर से चलती है, जेवर पहनने के बाद भी गुनहगार। तीसरी बात याद रखिए, बाप आया बेटी के पास, कहा बेटी मसला हल हो गया। बेटी ने कहा क्या हुआ? कहा तेरे लिए रिश्ता बहुत बढ़िया लेकर के आया। तो बेटी ने कहा लड़का कैसा है? कहा एक नंबर का मालदार है, सोनार है, हीरे जवाहरात की दुकान है, तुमसे निकाह हो रहा है, तुमको जेवर पहनाएगा। तो बेटी ने कहा अब्बा हुजूर, मुझको सोना नहीं चाहिए, चांदी नहीं चाहिए, सोना नहीं चाहिए, नबी की सुन्नत चाहिए। जो लड़का जवान होकर मुसलमान होकर नबी की सुन्नत जिंदा चेहरे पर नहीं करे, वो मेरा लिहाज क्या करेगा? जो नबी का ही नहीं, वो मेरा क्या होगा? चौथा नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं। बादशाह की अंगूठी में सोना है, सोना। मदरसे का बच्चा सामने बैठा हुआ है। बादशाह ने पूछा कि बेटा इस अंगूठी से बेहतर चीज तुमने देखा है? ये बेचारा भी घबरा रहा कि मैं मदरसे का आदमी तो नहीं हूं, कल से मेरा दाखिला हो जाएगा। खैर घबराने की बात नहीं है, ध्यान से सुनिएगा। बादशाह बैठा हुआ है, उंगली में अंगूठी है, मदरसे के बच्चे से पूछ रहा है बेटा ये बताओ कि इस अंगूठी से बेहतर चीज तुमने कहीं देखी है? मदरसे के बच्चे को लोग बेवकूफ समझते हैं, लेकिन वो बेवकूफ नहीं होता है, ऊपर से फीट फाट होता है, लेकिन अंदर से मकामा घाट होता है, बड़ा गहरा होता है। जरा ध्यान रखिएगा। मदरसे का बच्चा था, सवाल बादशाह का है, इस अंगूठी से बेहतर तुमने कोई चीज देखी है? तो बच्चा धट से कहता है हाँ हुजूर, इस अंगूठी से बेहतर वो उंगली है जिसमें वो अंगूठी है। मारे खुशी के बादशाह ने बच्चे को गले से लगाया और पेशानी चूम करके कहा तुम्हें दुनिया बेवकूफ समझती, तू बेवकूफ नहीं है, तू अक्लमंदों का अक्लमंद है। जैसे मैं बैठा हूं आपके सामने, इसी तरह अल्लाह के रसूल बैठे हुए हैं। जैसे आप बैठे हुए इसी तरह सहाबी बैठे हुए। अल्लाह के रसूल खिताब कर रहे हैं, सहाबी सुन रहे। अल्लाह के रसूल की नजर एक सहाबी पर पड़ी, वो सोना की अंगूठी पहने हुए थे, सोना की अंगूठी पहन करके बैठे हुए। अरे अल्लाह का बंदा, औरत सोना पहनती है, तू सोने की अंगूठी पहन करके बैठा हुआ, आ गया। सहाबी आगे चले गए, उंगली ला, उंगली बढ़ाया, अंगूठी निकाल करके फेंक दिया। जलसा खत्म हो गया, लोग जाने लगे, मजमा खाली हो गया, अंगूठी पड़ी है, कोई उठाने के लिए तैयार नहीं, सल्ता का आदमी उठाने के लिए तैयार नहीं, हफनिया का आदमी उठाने के लिए तैयार नहीं, वो अंगूठी वहां पड़ी हुई है। एक अक्लमंद आदमी बोलता है अरे अल्लाह के बंदे, तुम्हारे लिए सोना हराम है, सोने की अंगूठी हराम है, लेकिन तुम्हारी बीवी पहन सकती है, तुम्हारी माँ पहन सकती है, उस अंगूठी को उठाओ, माँ को दे दो, उस अंगूठी को उठाओ, बीवी को दे दो। उस सहाबी रसूल का जवाब सुनिए, अल्लाह ऐसा इश्क हम सबको नसीब फरमाए। उन्होंने कहा कि जिस अंगूठी को निकाल करके रसूलुल्लाह ने फेंक दिया, अब मैं उसको उठा नहीं सकता, क़यामत तक नहीं उठा सकता, किसी के लिए नहीं उठा सकता। मुसलमान दावा करता है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं मुसलमान है कौन, दिखाने के लिए जा रहा हूं। मुसलमान कहता है कि दाढ़ी भी कोई रखने की चीज है। मुसलमान कहता है मुसलमान होकर कद्दू भी कोई खाने की चीज है। मुसलमान होकर के कहता है सर में तेल लगाना जबरदस्ती की सुन्नत है। मुसलमान होकर के कहता है दायां हाथ से खाना जबरदस्ती की सुन्नत है, दोनों हाथ बराबर, जिससे चाहो खा लो। ये मुसलमान है ही नहीं। नबी की सुन्नत नबी की पसंद है, जो नबी की पसंद में ऐब लगाए, नबी की सुन्नत को हकीर समझे, नबी की सुन्नत से मुकाबला करे, नबी की सुन्नत का मजाक उड़ाए, ये मुसलमान नहीं हो सकता। आदमी को प्यास लगती है, दिखाने के लिए जा रहा हूं, बिल्कुल आईना, प्यास लगती है। प्यास में क्या उसको पानी मिला, पानी पी लेता है। वो पानी जो पेट के अंदर गया, प्यास के बाद अल्लाह उसको पेशाब के रास्ते से बाहर निकाल देता। अगर प्यास लगे पानी ना मिले,
آدمی آدھی دولت دے کر کے جان بچائے گا۔ اگر پانی پیٹ میں جمع رہ گیا، پیشاب کے راستے سے نہیں اترا، ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ علاج کے لیے تمہیں آدھی دولت دینی پڑے گی، تو پیشاب اتارنے کے لیے آدمی باقی دولت دے کر کے اپنی جان بچائے گا۔ لیکن اللہ کی قدرت دیکھیے، مہربانی دیکھیے، ہر روز ہمیں گلاس کا گلاس پانی فری میں پلا رہا ہے، ہر روز ہمارے پیٹ کے پانی کو پیشاب کے راستے سے نکال رہا ہے۔ دوسری بات یاد رکھیے، بہت دھیان سے سنیے گا اس کو، سمندر کے پانی کو ہاتھ میں اٹھا کر کے آپ لیجئے، منہ میں رکھیے، وہ منہ ہی میں رہے گا، حلق کے نیچے نہیں اترے گا، اتنا کھارا ہوتا ہے، اتنا نمکین ہوتا ہے۔ بمبئی گئے ہیں آپ حاجی علی کو دیکھنے کے لیے، تو سمندر کے پانی کو آپ نے ہاتھ میں اٹھایا ہوگا، اٹھا کر کے منہ میں لیجیے، حلق کے نیچے نہیں اترتا ہے، اتنا کھارا پانی۔ اب میں دکھانے کے لیے جا رہا ہوں خدا کی مہربانی، اسی پانی کو، نمکین پانی کو، کھارے پانی کو بادل اٹھا رہا ہے، سمندر سے اٹھا رہا ہے۔ جب وہ آسمان کی بلندی پر آیا اور زمین پر اس کو اترنا ہے، تو اللہ نے اس کو فلٹر کیا، وہاں سے وہ پانی جو زمین کے نیچے اترتا ہے، اس سے پہلے اللہ اس کو میٹھا بنا دیتا ہے۔ تیسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، بہت دھیان سے سنیے گا۔ آپ دارجلنگ جاتے ہیں، دارجلنگ میں پہاڑ دیکھتے ہیں، تو پہاڑ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے برف کو بچھا دیا ہے، برف کو بچھا دیا ہے، پانی کو جمع کر کے برف بنا دیا ہے، وہاں سے پانی پگھلتا رہتا ہے اور دریاؤں میں آتا ہے۔ ہمارے پاس پانی کو جمع کرنے کے لیے کوئی انتظام نہیں تھا، اللہ نے دنیا میں مجھے پہلے بھیجا اور ہمارے لیے پانی کا انتظام پہاڑ کی چوٹی پر کر دیا۔ وہ پانی جو بادلوں کے ذریعے سے زمین پر آیا، اللہ نے اس کو زمین کے اندر پہنچا دیا، موٹر اوپر ہوتا ہے، پانی نکالا جاتا ہے، پانی اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے، اتنا خوبصورت ہوتا ہے، اتنا مزیدار ہوتا ہے، آدمی اگر چہرہ دیکھے تو چہرہ نظر آتا ہے۔ یہ خدا کی مہربانی ہے، ہماری زندگی کا سامان فری میں اللہ نے اپنی مہربانی سے کر دیا۔ یاد رکھیے، 500 سال اللہ کی عبادت کر کے پہنچا، رکوع میں رہا، سجدے میں رہا، اللہ کے پاس جا کر کے کہتا کہ میرے پروردگار، مجھ کو تیری مہربانی نہیں چاہیے، میں نے سجدہ کیا ہے، اس سجدہ کی قیمت میں مجھے جنت دو۔ اللہ کو سمجھ میں آیا کہ اس کو گھمنڈ ہو گیا ہے، اس کو سبق سکھانا پڑے گا۔ سجدہ کیا ہے 500 سال، رکوع کیا ہے 500 سال، مجھ کو فری میں جنت نہیں چاہیے میرے پروردگار، میں نے قیمت چکائی ہے، مجھے جنت دو۔ سجدہ کیا ہے 500 سال، رکوع کیا ہے 500 سال۔ اللہ نے فرشتے سے کہا کہ اچھا، ابھی اس کو باپ سے بھیٹ ہوتی ہے، لے جاؤ جہنم کا ذرا نظارہ کراؤ۔ دور پہنچا، جہنم کی گرمی تلوے کے اندر آئی، دماغ کھول گیا، حلق خشک ہو گیا، ایک گلاس پانی مانگنے لگا۔ فرشتے نے کہا اللہ نے بہت فری میں پلایا، یہاں میں فری میں نہیں ملے گا، ایک گلاس پانی ملے گا، 100 سال کی نیکی جائے گی، تیار ہو؟ کہاں تیار ہے، جان ہے تو جہان ہے۔ ایک گلاس پیتا، 100 سال کی نیکی گئی، دوسرا گلاس چڑھاتا ہے، 200 سال کی نیکی گئی، ایک ایک بات دیگرے 5 گلاس پی گیا، پیاس نہیں بجھی، اللہ نے پیاس کو بڑھا دیا، سجدے میں گر گیا، میرے پروردگار، عمل کی بنیاد پر کوئی جنت میں نہیں جائے گا، تیرے فضل اور تیرے انعام کی برکت سے آدمی جنت میں جائے گا۔